बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। इससे पहले कि थंबनेल आपके सामने जस्टिफाई करूं, मैं एक सवाल आपके सामने इब्तिदा में रखना चाहता हूं और आखिर में उसका आपको जवाब भी दूंगा कि ये जो कहा जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर बहुत ज्यादा इख्तलाफ हो गया है, ये आदत कॉम्प्रोमाइज हो गई है, कुछ कह रहे हैं अली अमीन गंडापुर ने धोखा दे दिया, कुछ कह रहे हैं बुशरा बीबी साहबा ने धोखा दे दिया, ये सब बातें चल रही है ना। गिद्ध का लफ्ज इस्तेमाल किया, बेगैरत का लफ्ज इस्तेमाल किया, बेशरम का लफ्ज इस्तेमाल किया। ये तमाम खबरें जो इस वक्त चल रही हैं बन रही हैं। अगर 26 नवंबर को गोली ना चली होती तो क्या ये तमाम खबरें चल सकती थी? मेरा सवाल ये एक सवाल है। तो ये तमाम चीजें उस तवज्जो, जी हां, उस इवेंट से हटाने के लिए, तो इस पैराई के ऊपर आपने सोचना, इस पूरे व्लॉग को देखना है, तो आपको मेरी बहुत सी चीजें क्लियर हो जाएंगी। बहुत से एविडेंस मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। तो मुझे बात करते हुए आपसे कभी कभी किसी किस्म की कुछ हिचकिचाहट हुई नहीं, तो इसलिए मैं कोशिश करता हूं कि ओरिजिनल फैक्ट्स के ऊपर आपसे बात करूं। आपको पता है इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करने दी जा रही, सूट भी नहीं करता। और कोशिश के बावजूद कल भी पार्टी रहनुमा की आदत गई, लेकिन अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट ने कहा नहीं जनाब, इस वक्त तो इमरान खान साहब रावलपिंडी के एक थाने की कस्टडी में है। जो उनका सेल है ना अडियाला जेल के अंदर, वो रावलपिंडी का जो न्यू टाउन का थाना है, हमने उसको डिक्लेयर कर दिया, तो ये नहीं हो सकता। तो एटीसी अदालत में आज काफ़ी चीज़ जो अभी फ्रेश खबर हुई है, एटीसी अदालत में इमरान खान साहब ने, ज़ाहिर बात है इमरान खान साहब का थाना न्यू टाउन में उनका जिस्मानी रिमांड दिया हुआ था ना एटीसी की अदालत में। आज उस जज के सामने ना इमरान खान साहब के वकील फैसल चौधरी साहब पेश हो गए। फैसल चौधरी साहब ने कहा कि जज साहब हमारी मुलाकात तो करवा दें हमारे मौकिल से, ताकि बात तो की जा सके। तो एटीसी के जज ने ना जेल सुपरिटेंडेंट को रिटर्न दिया लिख के कि इमरान खान साहब की उनके वकला से मुलाकात करवाई जाए, और ये रिटर्न है। अच्छा, फैसल चौधरी अडियाला जेल रवाना भी हो चुके हैं इस वक्त, जब मैं आपसे बात करूँ वहाँ वेट भी कर रहे हैं। अब देखना ये कि अडियाला जेल में हुकाम क्या बहाना लगाते हैं। मैं ये नहीं कहता कि मुलाकात कराते हैं कि नहीं कराते, मेरा ये मानना है कि वो बहाना क्या लगाते हैं मुलाकात ना कराने के लिए, क्योंकि मुझे ये लगता है कि इमरान खान साहब की लीडरशिप से मुलाकात, इमरान खान साहब की वकला से मुलाकात, इमरान खान साहब की फैमिली से मुलाकात, इमरान खान साहब की साथियों से मुलाकात इस वक्त इस सेटअप के लिए नहायत खतरनाक है। क्योंकि इमरान खान साहब ने लाइन देनी है, इमरान खान साहब ने वाज़ेह गाइडलाइन देनी है, इमरान खान साहब ने तमाम चीज़ें बतानी कि था क्या, मेरा हुक्म क्या था, क्या नहीं था, बैरिस्टर साहब किधर खड़ा है, कौन सी चीज़ें क्या थी, वो इमरान खान साहब ने बताना है। तो इस टाइम ये लोग सिस्टम जो है ना, वो इन चीज़ों को अफोर्ड नहीं कर सकता। और मुझे ऐसा लगता है कि आज पीटीआई को एक सरप्राइज मिलेगा जेल सुप्रिटेंडेंट की तरफ से। ठीक है जी। इधर एक और दिलचस्प चीज़ भी है, जो ये आंसर भी आपके सामने होना ज़रूरी है कि पीटीआई के जो लोग मुल्तान से निकले थे, आपको पता है जब तक फाइनल कॉल के दिन तक वो गिरफ्तार नहीं हुए, रुपोश रहे। जैसे ही फाइनल कॉल हुई और उसी वक्त वो गिरफ्तार हो गए, और उन्होंने अपने आप को रुपोश रखा था, लेकिन 24 नवंबर को उनको निकलना पड़ा, और उस दिन वो मौके पर ही गिरफ्तार हो गए। मलिक आमिर डोगर साहब की बात करूँ, चीफ व्हिप जो हैं जैन कुरैशी, मोइन कुरैशी वगैरह ये सब। अब जब फाइनल कॉल की ये धूल शूल सारी छट गई ना, बैठ गई, बैठ गई। अब एक दूसरे मामले के अंदर पीटीआई के वर्कर सपोर्टर और पाकिस्तानी अवाम को उलझाने की कोशिश की जा रही है। प्लीज इस चीज को समझना आपने, प्लीज इस चीज को समझना है। यही तो वो चाह रहे हैं जो बहस में हम लगते हैं। तो अब ये तमाम अदालत से डिस्चार्ज हो गए हैं, और ये सूरत हाल भी है पीटीआई के अंदर। हाँ, हामिद रजा साहब जो है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वाले, और वो कहते हैं, उन्होंने अपने इस्तीफे पर कल वसीम बदामी से बात करते हुए बात की। वो कहते हैं कि मैं फैसलाबाद से निकला था, और इसमें कोई शक नहीं, हमने वो वीडियोज़ देखे भी थे, और भरपूर शेलिंग हुई, और इसमें भी कोई शक नहीं कि सबसे पहले जो शेलिंग का आगाज़ है ना, वो फैसलाबाद से ही हुआ था। पूरे पाकिस्तान में भी शेलिंग शुरू नहीं थी, सबसे पहले फैसलाबाद में ही आंसू गैस की शेलिंग शुरू हुई थी। वो कह रहे सारा मलबा मेरे पे डाल देना, पंजाब की बाकी लीडरशिप का भी मलबा मेरे पे डाल के मुझे रगड़ देना, ये कतन मुनासिब नहीं है। मैंने आपको बताया कि कोई शक नहीं, सबसे पहले शेलिंग फैसलाबाद से शुरू हुई। जब बाकी काफिले हरीपुर तक पहुंचे थे ना पीटीआई के केपी के वाले, तो इधर फैसलाबाद में शेलिंग शुरू हो चुकी थी। उन्होंने कहा ना ही हम बेगैरत हैं, ना ही हम बेशरम हैं। तो वो वाली जो बात की मीटिंग के अंदर ये वाली बातें हुई हैं जो काशिफ अब्बासी साहब ने बताई है, जो कि बुशरा बीबी साहबा की तरफ से, कि कुछ बगैरत हैं या कुछ बेशर्म थे जो नहीं पहुंचे। उन्होंने कहा मैं उनमें से नहीं हूँ। रही बात, मैं पार्टी की कोर कमेटी से तो मैंने इस्तीफा दे दिया, लेकिन मैं पार्टी की टिकट जो है इमरान खान साहब से मुलाकात करके ही वापस करूंगा। ठीक है। इधर नजम सेठी साहब बड़ा एक अहम दावा कर रहे हैं। वो कहते हैं इमरान खान साहब तो अगले 3 माह में जमानत हो जाएगी इमरान खान साहब की, इमरान खान साहब तो बाहर आ जाएंगे, और उन्हें हाउस अरेस्ट भी नहीं किया जाएगा कि उन्हें कोई बनी गला पहुंचा दें या जमान पार्क पहुंचा दें या केपी। मैंने कहा नहीं, वो बिल्कुल जमानत से बाहर रिहा हो जाएंगे,
اور لیکن عمران خان اچھا بچہ کبھی نہیں بنے گا. اگلے سے 3 سے 4 ماہ میں عمران خان عوامی کارڈ استعمال نہیں کر سکے گا، عوام بد دل ہو چکی ہے. یہ سب باتیں مطلب نجم سیٹھی صاحب دلاسے دے رہے ہیں، بلکہ دلاریاں دے رہے ہیں. کیوں دے رہے ہیں وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. شاید نجم سیٹھی صاحب کے ذریعے صورتحال کو کام ڈاؤن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. بھائی کیسے کام ڈاؤن ہونی ہے؟ پی ٹی آئی کے فولڈرز میں، گروپس میں جائیں، آپ سوشل میڈیا پہ جائیں، ان کے آفیشیل واٹس ایپ پہ جائیں، آپ کو پتہ چلے گا سر وہ تو جنازوں کی ویڈیو شیئر کر رہے ہیں، وہ تو شہیدوں کی تصویریں شیئر کر رہے ہیں، وہ تو اس موچری کے اندر جہاں وہ مردہ خانہ ہے وہاں سے ویڈیو شیئر کر رہے ہیں. یہ تو سب چیزیں ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں ہم دوبارہ آئیں گے. میرا خیال ہے نجم سیٹھی صاحب کا دلاسا پانے ہوں کہ وہ دلاسا دینے کی کوشش کریں، شاید 3 ماہ کا کوئی وقت مل جائے. اور ادھر جو کے پی کی جو قیادت ہے، جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے، صرف عمران خان سے ملاقات نہیں، یہ سب چیزیں وہ جھاگ کی طرح بیٹھ جانی. آپ نے صرف اس چیز کے اوپر ذہن کے اندر رکھنا ہے کہ یہ سب ہو کیا رہا ہے. میں اس کی وجہ بھی آپ کو اور مزید تفصیل میں جا کے بتاتا ہوں جی. کیونکہ ادھر عمران خان صاحب سے ہر قسم کی انٹریکشن بند رکھنی ہے نا، وہ انٹریکشن ہی سراسر وائرل ہے. نہ صحافی سے ملاقات، نہ عمران خان صاحب کی وکلا سے ملاقات، نہ فیملی سے ملاقات، نہ پارٹی لیڈرشپ سے ملاقات. آج توشہ خانہ 2 بھی کیس تھا، اے ٹی سی کے جج نے تو کہہ دیا کہ ملاقات کروائے. آج توشہ خانہ 2 کیس تھا، جج نے کہا تھا ہر حالت میں آج فرد جرم عائد کرنی ہے. بشرا بی بی کی تو ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری تک جاری ہوئے تھے کیونکہ وہ پیش نہیں ہوئی تھی. تو بھائی وہ اچانک ہی وہ دوسری عدالت میں اندر پیش ہو گیا تھا جی سماعت ملتوی کی نامعلوم وجہ پر. نامعلوم وجہ نامعلوم افراد کے کہنے پر نامعلوم طریقے سے کی گئی. اور کیا ہے؟ جج نے آج ہر صورت فرد جرم دینی تھی، مگر فیصلہ آپ کو پتہ ہے خفیہ سارے خفیہ طریقے سے خفیہ کام ہو جاتے ہیں. تو اس کے علاوہ اور کیا ہے؟ رہی بات ان چیز کی، تو میں نے کہا وہ میں آپ کو پوائنٹ دوبارہ کلا دوں کہ تمام سچویشن نا عمران علی امین گنڈا پور اور بشرا بی بی اور دوسری قیادت پر ڈالنے کی جو کوشش کی جا رہی ہے. پارٹی اختلاف کو فلیم اپ کیا جا رہا ہے، دیکھ اختلاف ہو گیا ہے، وہ نکل گئے تھے، یہ تھے وہ تھے، جان بوجھ کے بیانات دلوائے جا رہے ہیں لوگوں کے. جی ہاں، جس کی بیک گراؤنڈ بھی ایک سیم جیسی ہوتی ہے، وہ یہ بیانات بھی سارے چل رہے ہیں سارے سوشل میڈیا میں. تو آپ صرف یہ چیک کریں، میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ اگر وہ فائرنگ والا واقعہ نہ ہوتا، اگر وہ لائٹس آف نہ ہوتی، اگر کنٹینر کو آگ نہ لگائی گئی ہوتی، اگر یہ سب نہ ہوا ہوتا تو پھر مجھے بتا دیں تو کیا یہ ساری باتیں ہوتی ہیں کہ بشرا بی بی کی وجہ سے ہو گیا، علی امین گنڈا پور کی وجہ سے ہو گیا، پنجاب کی فلانی قیادت نہیں پہنچی، فلانی نہیں پہنچی. کیونکہ آپ کو لگانا اس طرف ہے، اصل مدعا وہ ہے جس پہ مطیع اللہ جان کا جسمانی ریمانڈ ہوا، جو ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے کینسل کر دیا. اصل مدعا وہ ہے جو گارڈین بتا رہا ہے، اصل مدعا وہ ہے جو بی بی سی بتا رہا ہے، اصل مدعا وہ ہے جو الجزیرہ بتا رہا ہے، اصل مدعا وہ ہے جو حامد میر صاحب بتا رہے ہیں. اس سے توجہ ہٹانے کے لیے وہ اس میں تو اتنے طریقہ بھی تو کوئی چچ کا ہوتا ہے نا، وہ طریقہ ہی کچھ نہیں ہے. تو وہ اس پیرائے کے اوپر جب آپ سوچیں گے نا تو آپ کو چیزیں پتہ چل جائیں گی. تو عمران خان سے ملاقات ان کی کرانی نہیں تھی، تو بھائی وہ قانونی ٹیم جو ہے وہ جیل میں صبح گئی، پھر اس کے بعد واپس بھی آ گئی، وجہ نامعلوم بتائی گئی ہے. یہ ساری پوزیشن چل رہی ہے. تو اس طریقے سے اس خبر کے ساتھ خبر کے ٹرینڈ کو دیکھیں گے، خبر لے کے کس طرف جا رہی ہے. تو میں آپ کو خبر سمجھنے کا طریقہ بھی بتا رہا ہوں. اچھا یہ چیز ہے. اب جب فیصل واڈا جب بشرا بی بی کی برائی کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے بشرا بی بی صحیح ہے. میں تو میرے پاس میزان یہ ہے. اچھا جب یہ سارے لوگ بشرا بی بی، اس کا مطلب ہے بشرا بی بی صحیح ہے. ذرا اس پر ایک پہ تھوڑا سوچیں تو چیزیں آپ کو بہت حد تک واضح اور کلیئر بھی نظر آئیں گی. میں بشرا بی بی کی سائڈ نہیں لے رہا، میں آپ کو خبر کو سمجھنے کا زاویہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں. یہ آپ کو پی ٹی آئی کے کارکنوں سے مخاطب ہے، یہ پی ٹی آئی کے کارکنوں کو اپنے ہی کام کے اندر پھنسانے کے چکر میں کہ یہ اپنی الجھنوں میں رہیں. ادھر عمران خان سے ملاقات نہیں کروانے دینی، یہ اپنی الجھنوں میں رہیں. ایک کیوس، ایک سموک، ایک فوگ، ایک چیزیں بلر کر دی جائیں. جی ہاں، آپ نے کانٹینٹ رہنا ہے. جی ہاں بالکل، فوکس رکھنا اپنے آپ کو، تبھی ہے. نہیں تو جو سب ہو رہا ہے یہ تو بچا رہے. فیڈ بیک سے متعلق دعا کریں، اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.